पहला सवाल मेरा, ये री इमेजिनिंग पाकिस्तान अचानक से मेरे सुनने में आया। मैं काफ़ी दिन तक ये सोचता रहा कि जब आप सामने होंगे तो यकीनी तौर पर ये पूछूंगा कि इसका आइडिया फ्लोट कैसे हुआ। ये आपका अपना आइडिया है या आप दोस्तों ने बैठ के डिज़ाइन किया? नहीं, हम देखिए जब आदमी सियासतदान बैठते हैं तो फिर सियासत की बात ही होती है। तो हम पिछले गर्मियों से हम ये देख रहे थे कि मुल्क के हालात किस तरफ जा रहे हैं, सियासत, मईशत। हमने ये भी देखा कि जो वो फोरम्स हैं जहाँ पर डिबेट होती है इशूज़ पर, वो मफलूज हैं। पार्लियामान है, सूबाई असम्बलियाँ हैं, सेनेट है। तो हमने ये कहा कि कोई ऐसा फोरम हो जहाँ पर मुल्क के मसाइल की बात, उनके हल की बात हो सके और जहाँ पर किसी पर तनकीद ना हो, किसी की तारीफ ना हो, जी वो एक डिबेट हो और वो नॉन पार्टिजन हो, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी की ना हो, सब आकर बात कर सकते हैं। तो वो फिर हमने कुछ टाइम लग गया, जून जुलाई में हमारी ये बातचीत हुई, टाइम लग गया तो हमने जनवरी से शुरू किया कोयटा से। तो कोयटा में हमने किया, फिर पेशावर में किया और मुख्तलिफ तरीके से किया। मिफ्ता साहब भी आपके साथ? कोयटा में 9 घंटे से ज़्यादा का प्रोग्राम था। अच्छा, माइनस टेम्परेचर्स थे हॉल के अंदर, लोग आए, 9 घंटे लोग बैठे थे। पेशावर में 5 घंटे का रहा, कराची में 5 घंटे का रहा, फिर हमने लाहौर में किया, वो भी तकरीबन 4 घंटे 5 घंटे का था। फिर हमने रमज़ान शरीफ में रात के वक्त एक कराची में 12 घंटे के नोटिस पे हमने एक प्रोग्राम किया। उसमें जो हॉल था वो छोटा पड़ गया, दूसरा हॉल भी छोटा पड़ गया। इतने तकरीबन मेरा 1000-1200 लोग आए और ये क्वालिटी लोग जो फील करते हैं, क्वालिटी ऑडियंस थी, पढ़ा लिखा था जी। और कराची में आप यकीन करें कि जो हमने पहला प्रोग्राम किया था हबीब यूनिवर्सिटी में, तो उसमें मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के अगर 20 बड़े बिजनेसमैन को आप ले लें, हाईएस्ट टैक्स पेयर्स को, उनमें से 10-12 वहाँ बैठे हुए मौजूद थे और पूरा वक्त बैठे रहे। लोग बड़े परेशान हैं कि हर मुल्क के हालात कहाँ जा रहे हैं। फिर हमने कोयटा में किया, सॉरी हैदराबाद में किया, फिर लाहौर करके फिर हैदराबाद किया। तो ये एक प्रोसेस हम चला रहे हैं सर, और इसका मकसद सिर्फ ये है कि ज़रा जगाया जाए पॉलिटिकल पार्टीज़ को कि आप मुल्क के मसाइल की बात करें, अवाम की तकलीफ की बात करें, उनके हल तलाश करें। तो इसमें आपकी अपनी पॉलिटिकल पार्टी जागी है या नहीं जागी? मतलब आपका री इमेजिनेशन का कॉन्सेप्ट तो बड़ा ज़बरदस्त है, बट अगेन पीपल हु आर इन द पार्क कॉरिडोर्स लाइक PMLN, उनसे उनके भी जागने की कोई तवक्को? देखिए, हमारा सबसे बड़ी बात ये है कि ये पहली दफ़ा है पाकिस्तान के अंदर सर कि हर पॉलिटिकल पार्टी पिछले 2 साल का पीरियड सिर्फ ले लें, उसे पीछे मत जाएं, हर पॉलिटिकल पार्टी इक़्तिदार में रह चुकी है। ऐसा ही है और क्या वो मसाइल हल कर सकें? नहीं कर सके। इसलिए आज जो भी उनके पास हल हैं वो नाकाफ़ी हैं, जो उनकी सलाहियत है वो नाकाफ़ी है। कलेक्टिव एफर्ट की हमें कुछ और एफर्ट करनी पड़ेगी, वरना मुल्क के मसाइल हल नहीं कर सकते। हमने बड़े वसी रिफॉर्म्स करने हैं मुल्क के अंदर। ये बातें इस फोरम से। क्या आप अब भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हिस्सा हैं? जी, मैं पहले से हूँ, 35 साल से, बहुत अरसे से हैं। मैं इसलिए कहता हूँ, और आपका ये जो फोरम है, क्या इसकी एक्सेप्टेबिलिटी है PMLN के बैनर के अंदर? किसी ने शिकायत नहीं की। नवाज शरीफ साहब को पता है इस चीज़? जी, सबको पता है। और वो खुश हैं इसके ऊपर कि बनाए आप? नहीं, खुश हैं या नहीं मुझे इस बात का इल्म नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल है उन्होंने कभी अपनी राय के इजहार से रोका नहीं है। मैंने पहले कहा कि हमने ना किसी पर तनकीद करनी है ना तारीफ करनी है। तो मुल्क के मसाइल की जहाँ पर बात हो उस पर तो कोई तनकीद की गुंजाइश नहीं है। आने वाले इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं आप? देखिए, वो मैंने पहले भी कह दिया है कि मुझे ये इलेक्शन जो है ये बेमकसद नज़र आ रहे हैं। यानी आप कंटेस्ट नहीं करेंगे? नहीं, कंटेस्ट की बात देखें, कंटेस्ट जो होता है, मैं 35 साल से इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा हूँ सर। ये फैसले आपके हल्के के अवाम करते हैं कि कौन लड़ेगा और कैसे लड़ेगा, लेकिन मैंने अपनी राय का इजहार करने का हक तो मुझे हासिल है। बिल्कुल है। तो मैं ये आज बात कर रहा हूँ जो मैंने पहले कभी नहीं की, पिछले 35 साल में नहीं की सर, कि हमेशा जब भी मुल्क के अंदर मसाइल हों, एक सियासत में कशमकश हो, एक जमूद हो, मईशत के मसाइल हों, तो उसका हल इलेक्शन होता है। मुझे इस इलेक्शन में हल नजर नहीं आता। इलेक्शन आपने करवाने हैं, ये कोई चॉइस नहीं है। ठीक, इलेक्शन करवाना या ना करवाने की चॉइस नहीं होती। ठीक, ये अब पॉलिटिकल लीडरशिप की जिम्मेदारी है कि किस तरह वो आज बैठकर एक रास्ते का तयन कर लें इलेक्शन से पहले कि आगे मुल्क कैसे चलेगा। नहीं, इलेक्शन मसाइल का हल, ये वाले इलेक्शन जो आने वाले इलेक्शन है, वो आपको लगता है कि ये मसाइल का हल नहीं है? उसकी वजह क्या है?
اس کی وجہ یہی میں نے آپ کو بیان کیا، نہیں، وہ پچھلے 2 سال میں ہاں۔ تمام جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، تمام سیاسی جماعتیں ملک میں اقتدار میں رہ چکی ہیں۔ پہلے پی ٹی آئی تھی، جی۔ وہ 4 سال سے چلے آ رہے تھے، میں صرف 1 سال لے لیتا، 1.25 سال آخری، سر اور اس کے بعد پی ایم ایل این آئی ہے، ایک کولیشن گورنمنٹ کا حصہ، اس میں ساری جماعتیں شامل ہیں۔ سر۔ کیا وہ حل کر سکیں مسائل کو؟ بالکل نہیں کر میں سکتے۔ یہی کہہ رہا ہوں کہ ان کے پاس مسائل کا حل نہیں ہے، ان کو آج بیٹھ کر مسائل کا حل تلاش کر کے عوام کے پاس جانا پڑے اچھا، گا۔ مجھے اب کلیئرٹی نہیں ملتی، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ اس کو کلیئر کریں۔ ایک تو یہ بتائیں کہ کیا آپ کوئی ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ کے سپورٹ میں ہیں کہ الیکشن کی طرف نہ جائیں، وہ آئے نہیں، کریکشن کرے پھر ہوگا؟ جو کام آئین سے باہر ہو وہ آپ کو مسائل کا حل نہیں دے گا۔ سر اتنی ساری پارٹیاں تو آلریڈی بیٹھی ہوئی ہیں، ایک آپ کی بھی آ جائے گی تو اور آ جائیں گی۔ پارٹی میں کسی پارٹی کی بات نہیں کر رہا ہوں، ٹیکنوکریٹک پارٹی نہیں ہوتی۔ آپ نے بیٹھنا ہے اور ایک راستے کا تعین کرنا ہے کہ ہم گورننس میں کیا تبدیلیاں لائیں گے، ہم کیا ریفارمز لائیں گے، ٹھیک۔ ایک اوور براڈ پرنسپلز پہ طے ہونا پڑے گا۔ معیشت میں کیا کریں گے، اور جب الیکشن ہو جائے جو بن جائے پھر سب اس کو سپورٹ کریں، تعمیری تنقید کریں، یہی پارلیمان ہوتی ہے۔ تعمیری تنقید کریں، حکومت پر نظر رکھیں کہ وہ ان چیزوں کو امپلیمنٹ کر رہی ہے نہیں کر رہی، پھر آپ کو ملک آگے بڑھے گا۔ دیکھیں میں ابھی آئی ایم ایف کا پروگرام ڈیلے ہوا 5-6 مہینے، جی اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ، جب وہ آیا، جب اس کا پرائم منسٹر صاحب نے کوشش کی، پروگرام تو ریوائیو نہیں ہوا، اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ آپ کو مل گیا، آپ کو ایک انٹرم ریلیف مل گئی، ایسا ہی ہے، اور وہ آپ کو 9 مہینے مل گئے، اگلی حکومت آئے گی طے کر لے گی۔ ٹھیک۔ اس کا اثر آپ نے دیکھا اسٹاک مارکیٹ پر، ایکسچینج ریٹ پر، ٹھیک ہے۔ اب وہ اثر واپس ڈالر اپنی جگہ پر آ گیا ہے، وہی ہوا، ہم دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیں وہ اپنی جگہ تلاش کرے گا، ڈالر ہم اپنی دیکھ جگہ تلاش کرے گا، لیکن جس دن اس ملک کی سیاسی جماعتیں، اس ملک کے پولیٹکس میں سٹیک ہولڈرز ہیں، جس میں فوج بھی ہے، جس کے اندر جوڈیشری بھی ہے، جس دن یہ ایک ٹیبل پہ بیٹھیں گے ملک کے مسائل کا حل تلاش کرنے کے لیے، آپ دیکھیں گے کیا ہوتا ہے ملک کے اندر، آپ کو امیڈیٹ اس کا ایفیکٹ نظر آئے گا۔ آپ پی ایم ایل این کے ٹکٹ پر الیکشن کنٹیسٹ کرنا پسند کریں گے؟ دیکھیں میں یہ آپ کو میں کچھ چیزیں مجھے پوچھنی ہے۔ نہیں میں پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ اب یہ کوئی سوال نہیں ہے سر، سوال تو میں نے یہ کہا، دیکھیں میں الیکشن کو بے مقصد سمجھتا ہوں آج، الیکشن کو ہی بے مقصد، میں الیکشن لڑنے کو بے مقصد سمجھتا ہوں، کیونکہ یہ الیکشن مسائل کا حل نہیں دیں گے جب تک ہم اپنی ذمہ داری پوری نہیں کریں گے کہ ہم آج راستے کا تعین کر لیں، ورنہ جو حکومت آئے گی، کون سی حکومت آئے گی اگلی، یا جو پی ٹی آئی تھی یا مخلوط ہوگی، بنے گی مخلوط ہی، پی ٹی آئی کی بھی مخلوط تھی، اس کے بعد بھی مخلوط ہے، آگے بھی یہی ہوگی نا، اور تیسری یا چوتھی یا پانچویں چھٹی پارٹی تو نہیں آئی نا، تو کیا یہ مسائل حل کر سکتے ہیں؟ اب ایک ملک کے میرا یہ سوال ہے نا، سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب آنے والے دنوں میں ایکسپیکٹڈ الیکشنز کو ہی بے مقصد سمجھتے ہیں، تو مقصدیت کس چیز کے اندر ہے؟ سب بیٹھیں، سمجھ لیا، سب بیٹھیں، آپ مجھ سے ڈس ایگری کر لیں کہ نہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، میری رائے ہے، مجھے اس کی ڈیٹیل میں جانا ہے۔ آپ کی بات سے میں اگری کرتا ہوں، آپ کی بات 100% درست ہے کہ جب یہ لوگ اتنی باریاں لینے کے باوجود کچھ نہیں کر سکے تو آگے کیا کریں گے؟ میں بس باریوں کو چھوڑ دیں، میں پچھلے 2 سال کی باری کی بات کر رہا ہوں، ہر جماعت، ہر سیاسی لیڈر اقتدار میں رہ چکا ہے، کیا اس نے کچھ کیا ہے مسائل کے حل کے لیے؟ اس کا وے آؤٹ کیا ہوگا؟ آپ نے کہہ دیا میں بے مقصد ہے الیکشن، مان لیے 1 منٹ کے لیے، وے آؤٹ کیا ہوگا؟ سب بیٹھ رہے ہیں، کون بٹھائے؟ آج وقت ہے آپ کے ساتھ، شاہد خاقان عباسی صاحب بٹھائیں گے، میں کرسی اور ٹیبل میں مہیا کر دوں گا۔ اچھا، بیٹھنے کی بات یہ نہیں ہوتی کیوں میں بیٹھوں، وہ بلا رہا ہے نہیں بلا رہا، اگر آپ کو ملک کا درد ہے، عوام کی تکلیف ہے، آپ خود بیٹھ جائیں گے، آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے، لوگ بیٹھ جائیں گے۔ ہم نے بیٹھے، دیکھیں ٹیررزم کا معاملہ تھا نا، ہر روز پاکستان میں خود کش حملہ ہوتا تھا، اسلام آباد میں لوگ نماز پڑھنے جاتے تھے تو ادھر ادھر دیکھتے تھے کوئی حملہ تو نہیں ہو جائے گا، ایسا ہی ہے، اور مسجد سے نکل کے جمعے کے بعد بھاگتے تھے لوگ، سب لوگ بیٹھے، ایک راستے کا تعین کیا، حل نکل آیا۔ آج آپ کی معیشت تباہی کے دھانے پر کھڑی ہے، آپ بیٹھ نہیں سکتے، بیٹھ گئے، حل کیا؟ آپ بیٹھ گئے، بیٹھے نا، ایک راستے کا تعین کر لیں، کس طرح کا وہ الیکشن کو وہ بامقصد کر دے گا۔ سر کس طرح کا راستہ ہو سکتا ہے؟ کس طرح کا راستہ؟ آئی مین کہ 2 سال کے لیے آپ سب بیٹھ کے چلائیں، 3 سال کے لیے؟ سب کو مسائل کا پتہ ہے۔